नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिनते खदीजा वुमेन ऑर्गेनाइजेशन, इस्लाम में औरतों के हकूक़। कुछ दिन पहले मैं एक क्लिप देख रही थी कि एक लड़की ने एक मौलाना साहब से सवाल पूछा कि क्या मैं शादी पर जाती हूँ तो मैं रंगीन किस्म का अबाया जो है वो पहन सकती हूँ, कि यानी मैं पर्दा करती हूँ तो शादी पर रंगीन किस्म का अबाया पहन कर मैं जा सकती हूँ। तो आगे से उस मौलाना साहब ने कह दिया कि नहीं, वो रंगीन किस्म का जो है अबाया वो नहीं पहन सकती, क्योंकि अगर वो ऐसा पहनेगी तो फिर मर्द जो हैं वो उसकी तरफ माइल होंगे और मर्दों की निगाह उस पर उठेगी तो वो मर्द हजरात जो हैं वो माइल होंगे। तो खुदा के लिए दीन को इतना तंग ना करें। ला इकराह फिद्दीन, अल्लाह खुद फरमाता है कि दीन में सख्ती नहीं है दीन के मामले में। लेकिन जहाँ पर जिस चीज़ की लचक है कम से कम उस चीज़ की तो लचक दिया करें। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनकी सख्ती भी है, लेकिन जिसकी लचक है उसकी तो लचक दिया करें। और जहाँ पर आप इस तरह का मामला बयान करते हैं वहाँ पर दूसरा हुक्म भी जो है वो भी बयान कर दिया करें। अगर लड़की ने पूछा है कि मैं रंगीन किस्म का गौन पहन सकती हूँ, तो आपने आगे से ये कहा कि नहीं, वो ऐसा नहीं कर सकती, क्योंकि मर्द की नज़र उठेगी और मर्द उसकी तरफ माइल होगा। कम से कम वहाँ पर ये तो कह सकते थे ना कि मर्द को भी हुक्म है कि अपनी निगाह को नीची रखे, ताकि मर्दों को भी पता चले। अब औरत पर्दे में भी महफूज न रहेगी, वो फिर भी मर्द की नज़रों की हवस का शिकार हो जाएगी। तो खुदारा ऐसी बातें जब बयान करते हैं तो उसके साथ मर्द वाला हुक्म जो है वो भी बयान कर दिया करें। इसीलिए तो औरतें सरकश हो गई हैं, इसीलिए तो औरतों ने पर्दा करना पर्दा वो जो है छोड़ दिया है आपकी सख्ती की वजह से। दीन इस्लाम ने इतनी सख्ती तो नहीं की, पर्दे का हुक्म है अल्हम्दुलिल्लाह, औरतें पर्दा करें, जीनत की जगह को छुपाने का हुक्म है वो छुपाएं। लेकिन अगर किसी रंगीन किस्म का उबाया पहन लिया है तो उसमें हर्ज क्या है, और पूछ भी वो शादी के मौके पर रही हैं। इसीलिए तो औरतें कहती हैं कि भाई हम क्यों पर्दा करें, हम क्यों पर्दा करें, मर्द को निगाह नीची रखने का जब हुक्म है तो उन औरतों से भी मैं ये कहूँगी कि आप पर्दा करें। आपके पर्दा करने के बाद अगर मर्द आपको पर्दे में देख रहे हैं तो फिर मर्द को गुनाह होगा, ना कि आपको होगा, क्योंकि आप अपना फर्ज पूरा किए हुए हैं। अब मर्दों को भी तो यहाँ पर हुक्म है ना कि अपनी निगाह को नीची रखें। तो खुदारा दीन इस्लाम को समझने की कोशिश कीजिए। मैं औरतों से इसीलिए कहती हूँ कि दीन इस्लाम को समझें, जिस चीज़ की दीन इजाज़त देते हैं आप करें। आप ऐसे वैसे मौलाना साहब से पूछें ही ना, दीन इस्लाम खुद पढ़ें, कुरान पाक का मुतालिया करें, हदीस को पढ़ें। जिस चीज़ की आपको इजाज़त देता है दीन इस्लाम आप वो करें। तो यहाँ पर मैं बहुत ही मशहूर वाक़या कोट करना चाहूँगी कि हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, जिनसे बढ़कर किसी औरत ने पर्दा नहीं किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लख्ते जिक्र, एक मरतबा यहूदी औरतें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई कि हमारे यहाँ शादी है, तो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा को हमारी शादी पर हम दावत देने के लिए आए हैं। तो हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जो हैं वो शादी के लिए तैयार हो गई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़ातिमा ज़हरा से, कि यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अली से पूछिए। जब हज़रत अली करमुल्लाहु ताला वजहू से पूछा गया तो आपने फरमाया कि फ़ातिमा ज़हरा खुद इस बात की मुख्तार हैं। तो जब फ़ातिमा ज़हरा से पूछा गया तो फ़ातिमा ज़हरा जो है वो शादी के लिए जब मान गई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ करने लगी कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहूद की औरतें तो बहुत अमीर तरीन हैं, उनके तो जो लिबास हैं वो बहुत कीमती होंगे, बहुत ही उनके कीमती ज़ेवरात होंगे, हसीनो जमील लिबास होंगे, और मेरे कपड़े जो हैं वो जगह जगह से फटे हुए हैं, उनको पेवंद लगे हुए हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेटा आप इसी लिबास में चली जाओ। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, जिस अल्लाह ने औरत पर पर्दा फ़र्ज़ किया है, उस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को गवारा न हुआ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जन्नत से बहुत ही हसीनो जमील आला किस्म का लिबास और बहुत ही कीमती ज़ेवरात जिब्रील को देकर भेज दिया, जो कि फ़ातिमा ज़हरा ने वो लिबास ज़ेब तन किया और यहूदियों की शादी पर आप तशरीफ़ लेकर गई। जब आप वहाँ जाती हैं
تو دائیں بائیں، بلکہ کئی کتابوں میں تو یہ لکھا ہوا ہے کہ اس جو اوپر حضرت فاطمہ الزہرا نے دوپٹہ لیا تھا وہ اتنا وسیع، اتنا لمبا تھا کہ پیچھے سے 70 حوروں نے اٹھایا ہوا تھا، اور دائیں بائیں حوروں کی مجلس میں حوریں جو ہیں وہ بطور غلام آپ کے ساتھ جا رہی ہیں، اور آپ شہزادی کی طرح اس شادی میں آپ نے شرکت فرمائی۔ جب ان یہودی عورتوں نے دیکھا تو فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو دیکھ کر وہ بے ہوش ہو گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد انہیں ہوش آیا، سب کو تو ہوش آ گیا لیکن دلہن کو ہوش نہیں آیا۔ تو فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا نے مصلی اٹھایا، 2 رکعت نماز نفل ادا کی اور دعا کرنے لگی کہ اے الہ العالمین، میں تیرے سچے رسول کی بیٹی ہوں، اگر اسے ہوش نہ آیا، یہ نہ اٹھی، تو یہ یہودی عورتیں یہی کہیں گی کہ فاطمہ الزہرا کے آنے کی وجہ سے ہماری دلہن جو ہے وہ مر گئی ہے۔ تو اللہ رب العزت نے ایسا کرم کیا کہ وہ دلہن زندہ ہو گئی۔ تو اس بار یہ واقعہ میں نے اس لیے کوٹ کیا ہے کہ آپ ذرا سوچیں کہ شادی پر اتنا حسین و جمیل اور قیمتی زیورات پہن کر اور حسین و جمیل لباس پہن کر اللہ کے محبوب کی لخت جگر جا رہی ہیں، اور اللہ رب العزت خود جنت سے لباس بھیج رہا ہے، تو پھر آپ نے کس طرح سے کہہ دیا کہ آپ رنگین عبایا نہیں پہن سکتی؟ بھئی یہاں پر عورت کو پردے کا حکم ہے، وہاں پر مرد کو بھی نگاہ نیچی رکھنے کا حکم ہے۔ تو خدا کے لیے عورتیں بھی یہ گمان کرنا چھوڑ دیں کہ مرد حضرات نگاہ نیچی رکھیں گے تو ہم کیوں پردہ کریں۔ بھئی ہم پر بھی پردہ فرض ہے، ہم بھی پردہ کریں گی، مرد کو نگاہ نیچی رکھنے کا حکم ہے تو مرد بھی جو ہے وہ نگاہ نیچی رکھیں۔ یہ معاملہ بالکل ٹھیک نہیں ہے کہ عورت پردے میں بھی ہو تو مرد گھور گھور کر دیکھیں۔ کیا یہاں پر مردوں کو گناہ نہیں ہوتا؟ کیا مردوں کے لیے کوئی حکم نہیں ہے؟ جہاں پر آپ یہ بیان کرتے ہیں نا عورت کے پردے کا معاملہ، وہاں پر ضرور مرد کی نگاہ نیچی کا ساتھ ہی بیان کر دیا کریں، نہیں تو آدھی بات سن کے اس کا مطلب بھی غلط ہی نکلے گا۔ اگر آپ ساتھ میں یہ بھی بیان کر دیتے کہ ٹھیک ہے وہ پہن سکتی ہے، لیکن ساتھ میں یہ بتا دیتے کہ مرد بھی جو ہے ان کو بھی حکم ہے کہ وہ اپنی نگاہ کو نیچی رکھیں، تو خدا کے لیے مردوں کو اتنی بھی ڈھیل نہ دیجیے۔ دین اسلام نے جہاں جس مقام پر عورت پر سختی کی ہے وہاں پر ہے، ہم مانتی ہیں، جہاں پر مردوں پر سختی کی ہے وہاں مرد بھی مانے۔ 70% مرد ایسے ہیں جن کو دین اسلام بالکل بھولا ہوا ہے، عورتیں بھی ہیں ایسی، ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ عورتیں نہیں ہیں، عورتیں بھی ہیں ایسی، لیکن کم از کم عالم دین ہونے کے ناطے ہمارا تو حق بنتا ہے نا کہ ہم جہاں پر بھی بات کریں تو دونوں بیان کریں، کیونکہ ہر بات کے 2 پہلو ہوتے ہیں، ہر چیز کے اللہ رب العزت نے 2 رخ بنائے ہیں، کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو 1 سائیڈڈ ہو، ہر چیز کے 2 رخ ہیں اور ہر بات کے 2 ہی پہلو ہوتے ہیں۔ آپ دونوں تو بیان کیا کریں، کم از کم اپنا تو فرض نبھایا کریں۔ یہ میں بار بار 2 اس لیے کہہ رہی ہوں کہ دونوں ایک ساتھ میں بیان کیا کریں، آدھی بات پہلے بیان کر دی، آدھی کہیں اور کسی اور جگہ پر بیان کر دی، ایسا نہ کیا کریں۔ جہاں پر یہ سوال پوچھا گیا تھا وہاں پر آپ کا حق بنتا تھا کہ آپ کم از کم یہ بھی بیان کرتے کہ مرد کو بھی نگاہ نیچی رکھنے کا حکم ہے، تاکہ جو یہ بات سن رہے تھے وہ اسی لمحے میں اپنا حکم بھی سن لیتے۔